AF रुस्तम जी जो पंडित जी के सिक्योरिटी ऑफिसर थे और बाद में बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के डायरेक्टर जनरल बने, उन्होंने अपनी याददाश्तों में लिखा है, जब मैंने उनके साथ काम करना शुरू किया तो उनकी उम्र 63 साल थी, लेकिन वो 33 साल के लगते थे। रुस्तम जी की याददाश्तों को रिटायर्ड IPS ऑफिसर PV राजगोपाल ने मुरतब किया है, जिसका नाम मैं उनका साया था रखा गया। ये याददाश्त में रुस्तम जी याद करते हैं, उनका लिबास सफ़ेद अचकन और चूड़ीदार पजामा था। वो सफ़ेद टोपी पहनते थे जिसमें उनका गंजा सर छुप जाता था। उनकी बहुत कम तस्वीरें हैं जिनमें उनका गंजा सर नजर आता है। रुस्तम जी लिखते हैं, कई जगहों पर उनका इस्तकबाल फूलों के हारों से किया गया। वो कुछ माला अपने गले में डालता था, लेकिन बाकी हार अपने हाथ में रखता था। इसके पीछे वजह यह थी कि माला उतारते वक्त उनकी टोपी गिर जाती थी, जो उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं था। उनकी सरकारी रहायशगाह में बहुत से पालतू जानवर थे, जैसे कुत्ते, हिमालयी पांडू का एक जोड़ा, हिरन, मोर, तोते, गिलहरी, यहाँ तक के शेर के 3 बच्चे। जब वो बड़ा हुआ तो उसे चिड़िया घर में दे दिया गया। ये शेर के बच्चे की बात हो रही है। रात के खाने पर उनका कोई दोस्त या जानने वाला हमेशा मौजूद रहता। जब वो मूड में होते तो कई आलमी लीडरों की नकल उतार के अपने मेहमानों को महसूस किया करते थे। चार्ली चैपलिन से मुलाकात। मारूफ अदाकार चार्ली चैपलिन ने अपनी सवाने उम्री में उनसे स्विट्जरलैंड में होने वाली मुलाकात की दिलचस्प तफसील दी है। चैपलिन जब मिलने आए तो उनकी इतनी अच्छी गुफ्तगू हुई कि उन्होंने अगले दिन उन्हें अपने विला में खाने पर मदऊ किया। इंडिया के साबिक सेक्रेटरी खारजा जगत एस मेहता ने अपनी किताब द ट्रिस्ट पेट्रियार्ट में इस मुलाकात का जिक्र करते हुए लिखा है, चार्ली चैपलिन ने पंडित जी से कहा था कि मुझे आपकी हर चीज़ पसंद है, सवाए एक बात के कि आप शराब नहीं पीते। ये सुनकर पंडित जी हंसे और कहा, अगर आपको ये बात मेरे खिलाफ लगती है तो मैं शराब का गिलास भी पी सकता हूँ। थाना के रहनुमा कवामी नकरोमा ने एक किस्सा सुनाया। एक दफ़ा वो सर्दियों में इंडिया आए और ट्रेन में कहीं जा रहे थे कि अचानक बगैर किसी पेशगी प्रोग्राम के पंडित जी उन्हें छोड़ने दिल्ली रेलवे स्टेशन पर पहुँचे। उन्होंने बड़े साइज का ओवरकोट पहन रखा था। अगर आप अब तक नहीं समझे कि ये तस्करा किस शख्सियत का हो रहा है तो बताए देते हैं कि ये थे भारत के पहले वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू। उनके बाद लाल बहादुर शास्त्री भारत के वज़ीर आज़म बने थे और ताशकंद में लाल बहादुर शास्त्री की मौत के बाद जवाहरलाल नेहरू की बेटी इंदिरा गांधी भारत की वज़ीर आज़म बनी थी। जवाहरलाल नेहरू ने नकरोमा से कहा, ये कोट मेरे लिए बड़ा है लेकिन ये आपको बिल्कुल पूरा आएगा, आप ये पहन लीजिए। जो नकरोमा ने इनसे लेकर पहना, ये उन्हें बिल्कुल फिट था। ट्रेन स्टार्ट हुई तो उन्होंने उस कोट की जेब में हाथ डाला। वो ये देखकर हैरान रह गए कि नेहरू ने अपने कोट की एक जेब में उनके लिए गर्म मफलर और दूसरी जेब में गर्म दस्ताने रखे हुए थे। पंडित जी की ये शाइस्तगी सिर्फ बड़े लोगों के लिए ही नहीं थी। एक बार उनके स्टेनोग्राफर का सूटकेस जहाज़ के साथ श्रीनगर नहीं पहुंचा। उन्होंने सिर्फ कॉटन की कमीज पहन रखी थी, जो श्रीनगर की सर्दी के लिए काफ़ी नहीं थी। नेहरू ने फौरी तौर पर उसके लिए गर्म कपड़ों का इंतज़ाम किया। आज़ादी के बाद इंटेलिजेंस ब्यूरो ने मशवरा दिया कि नेहरू के तमाम मुसलमान नौकरों को तब्दील कर दिया जाए, ख़ास तौर पर वो लोग जो किचन में काम करते थे। खदशा ये था कि नेहरू के खाने में ये कहीं जहर न मिला दें, क्योंकि इन मुस्लिम मुलाजमीन के बहुत से रिश्तेदारों ने पाकिस्तान जाने का फ़ैसला कर लिया था। MJ अकबर नेहरू की सवाने उम्री में लिखते हैं, जब ये तजवीज़ नेहरू के पास गई तो उन्होंने उसे यकसर मुस्तरद कर दिया। जवाहरलाल नेहरू के लिए काम करने वाले लोगों ने एक तरह से उनकी पूजा इसलिए नहीं की कि वो वज़ीर आज़म थे, बल्कि इसलिए कि वो एक बहुत अच्छे इंसान थे। नेहरू के दर्जियों में एक का नाम मोहम्मद उमर था। उसकी दिल्ली में 2 दुकानें थीं, एक दिल्ली के मुस्लिम अक्सरियती इलाके में और दूसरी नई दिल्ली में। फसादात के दौरान उनकी नई दिल्ली की दुकान को जला दिया गया था। नेहरू इस दुकान को दोबारा कायम करने में उमर की बहुत मदद कर रहे थे। उन्होंने अपनी दुकान पर
وزیر اعظم کا درزی لکھا ہوا تھا، لیکن جب ان کا بیٹا پاکستان گیا تو اس نے کراچی میں اپنی دکان پر بھی وزیر اعظم کا درزی لکھ لیا۔ ایم او مٹھائی، جو نہرو کے ذاتی معاون تھے، اپنی کتاب مائی ڈیئر نہرو میں لکھتے ہیں، میں نے ایک بار عمر سے پوچھا کہ کیا کراچی میں ان کے بیٹے کو نہرو کے نام سے کوئی فائدہ ہوا؟ اس نے اپنی ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں جواب دیا، پنڈت جی ہر جگہ بیسٹ سیلر ہیں۔ نہرو کے درزی ہونے کی وجہ سے عمر کو بہت سے غیر ملکی مہمانوں کے کپڑے سلائی کرنے کا موقع بھی ملا، جن میں سعودی عرب کے بادشاہ بھی شامل تھے۔ عمر کا ایک اور واقعہ بیان کرتے ہوئے محمد یونس اپنی کتاب شخصیات، جذبات اور سیاست میں لکھتے ہیں، ایک بار عمر نے نہرو سے درخواست کی کہ انہیں ایک سرٹیفکیٹ دیا جائے۔ نہرو نے ہنستے ہوئے کہا، میرے سرٹیفکیٹ کا کیا کرو گے؟ بادشاہوں نے آپ کو سند عطا کی ہے۔ عمر کا جواب تھا، لیکن آپ بھی تو بادشاہ ہو۔ نہرو نے کہا، مجھے بادشاہ مت کہو، بادشاہوں کے سر قلم کیے جاتے ہیں۔ عمر نے جواب دیا، وہ بادشاہ تختوں پر بیٹھتے ہیں، لیکن آپ لوگوں کے دلوں پر راج کرتے ہیں۔ وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے خود اپنی اور اپنے وزیروں کی تنخواہ میں کٹوتی کی تھی۔ ان کی کابینہ کے وزیر گوپال سوامی آئینگر نے مشورہ دیا کہ برطانیہ کی طرح انڈیا میں بھی وزیر اعظم کی تنخواہ کابینہ کے وزیر سے دوگنی ہونی چاہیے، لیکن نہرو نے یہ مشورہ ماننے سے انکار کر دیا۔ مٹھائی لکھتے ہیں، شروع میں وزیر اعظم اور کابینہ کے وزراء کی تنخواہ 3000 روپے ماہانہ رکھی گئی تھی۔ نہرو اور ان کے وزراء نے خود اپنی تنخواہ میں 2250 روپے ماہانہ کمی کی اور پھر انہیں 2000 روپے ماہانہ کر دیا گیا۔ نہرو پیسے کے ضیاع کو سخت ناپسند کرتے تھے۔ کہ ایف رستم جی لکھتے ہیں، ایک بار ڈبرو گڑھ کے دورے کے دوران جب میں ان کے کمرے میں گیا تو یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ ان کا معاون ہری ان کی پھٹی ہوئی جرابوں کو سلائی کر رہا تھا۔ وہ کبھی کبھار کار روکتے اور اپنے ڈرائیور سے کھلے نل بند کرنے کو بھی کہتے تھے۔ ایک بار سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں نے دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے کمرے کے ارد گرد ہر جگہ لائٹس بند کر رہے تھے۔ سیاسی اختلافات کے باوجود وہ اپنے سیاسی مخالفین کے ساتھ مہذب سلوک کرنا نہیں بھولے۔ نہرو کو مسالے کے بغیر سادہ کھانا پسند تھا۔ کئی بار وہ سڑک کنارے میلے گلاسوں میں ملنے والی چائے یا شربت پی جاتے تھے۔ رستم جی لکھتے ہیں، ایک بار وہ اپنے اچھے موڈ میں تھے۔ میں نے ان سے پوچھا، آپ کو کیا کھانا پسند ہے؟ نہرو کا جواب تھا، میرا ناشتہ ہمیشہ سے طے شدہ ہوتا ہے، ٹوسٹ اور مکھن، ایک انڈا اور بہت گرم کافی۔ میں نے انہیں کبھی شراب پیتے نہیں دیکھا۔ ہاں، وہ اسٹیٹ ایکسپریس 555 برانڈ کے سگریٹ پیتے تھے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ شروع میں وہ دن میں 20-25 سگریٹ پیتا تھا، لیکن بعد میں اس نے ان کو کم کر کے دن میں 5 سگریٹ کر دیا تھا۔ یہ تھی بھارت کے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو کی ایک مختصر سی کہانی۔ اجازت دیجیے۔